अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आप लोगों के सामने हुजूर के चाहने वाले सहाबी रसूल हज़रत नुमान और वक्त के ईसाई बादशाह का बहुत खूबसूरत दमदार वाक़या आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूं। आप लोग इस वाक़या को मुकम्मल समाअत करें। एक सहाबी रसूल है हज़रत नौमान, एक मुल्क गए, वो बादशाह ईसाई था। जब उसे खबर मिली कि अरब के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक सफ़ीर आया हुआ है, एम्बेसडर आया है, तो उस बादशाह ने रेशम का कालीन बिछाया और सोने की कलाई की हुई कुर्सी रखा उनके इस्तकबाल के लिए। लेकिन जब वो आए, सहाबी रसूल हज़रत नौमान, अपनी तलवार से उन्होंने वो कालीन को हटा दिया, जो रेशम का कालीन बिछा हुआ था हटा दिया। कहा मैं जमीन पर चलकर जाऊंगा। फिर जब कुर्सी देखी सोने की है, हटा दिया, कहा मैं आम कुर्सी पर बैठूंगा। बादशाह ने कहा इतना एटीट्यूड है, हमने आपके इज्जत के लिए सब किया था, हम बहुत इज्जत करते हैं आपकी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आप सफीर बन करके आए। उस सहाबी ने क्या जवाब दिया? कहा मैं जिस नबी का मानने वाला हूं, उस नबी ने फरमाया मर्द के लिए रेशम का इस्तेमाल हराम है, मर्द के लिए सोने का इस्तेमाल हराम है, मैं हराम चीज का इस्तेमाल नहीं कर सकता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दूसरे मुल्क में थे, हुजूर कहाँ है? मदीने में है। बादशाह ने कहा आप तो बहुत दूर हैं, वो नबी के मुल्क से काफी दूर है, यहां अगर आप इस्तेमाल कर भी लें तो क्या खबर। उस सहाबी ने जलाल में कहा मेरा ईमान ये है, मैं जिस खित्ते में भी रहूंगा मेरे नबी का गुलाम बनकर रहूंगा। धोखा नहीं दे सकता अपने नबी को कि यहां पर हुजूर का गुलाम हूं और किसी जगह गुलाम नहीं है। आप सबकी भी जिंदगी ऐसी हो कि दुनिया तुम्हें किसी भी जगह देखे तो पहचान ले कि हुजूर का गुलाम है, सच बोलता है, धोखा नहीं देता, झूठ नहीं बोलता। ये तुम्हारी खसलतें होनी चाहिए, तुम्हारी आदतें होनी चाहिए। आज अगर कोई ये पूछे नशा कहाँ मिलता है, तो तुम्हारे मोहल्ले की तरफ कोई इशारा ना करे, कोई तुम्हारे मोहल्ले की तरफ ना आए। सबकी ये जिम्मेदारी हर नौजवान की कि जानते हो हुजूर फरमाते तुम्हारे तलवे में कांटा भी चुभे तो उसके दर्द का मुझे एहसास होता। वो नबी बेशक। और तुम अगर नशा कर करके अपने आप को तबाह कर लोगे, अपने आप को बर्बाद कर लोगे, तो उस रसूल को भी आप ठेस पहुंचा रहे हो, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचा रहे हो। बदलो अपनी उस जिंदगी को। और मेरा मैसेज यही है, उठो वो घर न हश्र न होगा फिर कभी, दौड़ो के जमाना चाल अपनी चल गया, कुव्वते इश्क से हर पस्त को बाला कर दो, दहर में नामे मोहम्मद से उजाला कर दो, दहर में नामे मोहम्मद से उजाला कर दो। और ये जो रोना है हमारा, ये सारे मसलों का हल क्या होगा, हमारा फ्यूचर क्या होगा, हमारा मुस्तकबिल क्या होगा। अरे अल्लाह करीम कुरान में फरमाया है, जिससे मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज किया था, फूंकों से ये चिराग बुझाया न जाएगा, ये दीन इस्लाम तुम्हारे और हमारे बाप से चलाया नहीं जाएगा, ये अल्लाह करीम का निज़ाम है। चंगेज भी आए, हलाकू भी आए, बड़े बड़े आए, सड़े सड़े आए, इस दरख्त को हिलाने की कोशिश करते रहे और नामो नमूद भी खत्म, नामो नुमाइश भी खत्म, सब चले गए, बाकी मगर अब तक नामो निशा हमारा। यूनानो मिस्र रोमा सब मिट गए जहां से, बाकी मगर है अब तक नामो निशा हमारा। इकबाल ने ये सच कहा था, तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशा हमारा। इस बात को याद रखो, तुम्हारे मिट जाने से, मेरे कत्ल हो जाने से इस्लाम नहीं मिटता, इस्लाम खत्म नहीं होता। अंधे लोग अगर ये सोच करके बम बरसा रहे हो, कत्ले आम कर रहे हो, तो उन्हें कान खोल कर सोच लेना चाहिए। करबला की धरती पर इमाम हुसैन के पूरे खानदान को कत्ल कर दिया गया, उस वक्त जब इस्लाम नहीं रुका था, तो इस सैलाब से कभी इस्लाम नहीं रुकने वाला। बेशक बेशक बेशक। ये सुबह क़यामत तक चमकता दमकता रहेगा। अल्लाह फरमाता वलो करी हल काफिरून, अगरचे काफिरों को अच्छा न लगे, अल्लाह ताला इस दिन को गालिब रखेगा।
بدلو اپنی زندگی کو, سچے مسلمان بنو, سچے اسلام کی پیروی کرو, تاکہ دنیا کو آج جو یہ پروپیگنڈا پھیلا کر کے سمجھایا جا رہا ہے اس پروپیگنڈے کو بدل کر کے دکھاؤ کہ نہیں, جھوٹ ہماری خصلت نہیں ہے, بددیانتی ہماری عادت نہیں ہے, بلاತ್ಕಾری ہم میں سے نہیں ہو سکتے, چور چمار ڈاکو نشہ خوری یہ ہم میں نہیں ہو سکتی. یہ ساری خصلتوں کو اپنے معاشرے سے دور کر کے پھر ثابت کر کے بتاؤ کہ حضور پاک کا غلام جدھر سے گزرتا ہے خوشبوئیں پھیلا کر جاتا ہے. بے شک اور عزت سبحان پھر اللہ. تم دیکھو گے میرے عزیزوں, عزت فوج جمع کرنے کا نام طاقت نہیں ہے, ایمان کی قوت بڑھانے کا نام اصل طاقت ہے. یہ طاقت واپس آ جائے انشاءاللہ العزیز. ایک جملہ کہتا ہوں, سنو, کان کھول کر سنو, بہت اچھی بات ہے. یہ میری پوری تقریر کا خلاصہ, لب لباب حاصل کلام. کیا کیا چیزیں تمہیں چاہیے, کیا کیا چیزیں چاہیے؟ تخت چاہیے, سیاست چاہیے, قیادت چاہیے, حکومت چاہیے, ایجوکیشن میں مہارت چاہیے, بڑی کامیابی چاہیے. کیا کیا چاہیے؟ زمین چاہیے, جائیداد چاہیے, اوپر تک اڑنا آنا چاہیے. کیا کیا چاہیے سب جمع کر لو. ایک ہی چیز ہے, ایک ہی چیز ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا, لوح قلم تیرے, بے شک بے شک قلم سبحان تیرے اللہ. ہیں. اور آج ہم نے محسوس کیا ہے, مجھے کون پہچانتا تھا, میں کس خاندان سے ہوں یہ میٹر نہیں کرتا. میں اپنے باپ کے نام سے, اپنے خاندان کے نام سے یا کوئی سیاسی عہدہ رکھنے کی وجہ سے نہیں پہچانا جاتا, بلکہ اگر پہچانا جاتا ہوں تو صرف اس بنیاد پر جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا. یا رسول اللہ تم نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا, لبیک یا رسول اللہ, لبیک یا رسول اللہ. دوستو یہ تھے مفتی سلمان اظہری صاحب, جنہوں نے بہت بھینکر تقریر ہم لوگوں کے سامنے پیش کیا. ہم لوگوں نے اس تقریر کو نہایت دل سادگی کے ساتھ سماعت کیا. دوستوں زیادہ زیادہ 2 شعر سماعت کرتے جائیں. وہ جن کے صحابہ بھی ستاروں کی طرح ہیں اور آل نبی راج دلاروں کی طرح ہیں. وہ جن کے صحابہ بھی ستاروں کی طرح ہیں اور آل نبی راج دلاروں کی طرح ہے جتنے مخالف وہ گواروں کی طرح ہے. ہم لوگ ہیں دیوانے لگائیں گے یہ نعرہ, ہم لوگ ہیں دیوانے لگائیں گے یہ نعرہ کہ آقا ہے ہمارا, آقا ہے ہمارا, آقا ہے ہمارا, مولا ہے ہمارا. دوستو اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیو, اسلامک واقعات, اسلامک بیانات دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے اوپر والی گھنٹی کو دبائیں. اس سے ہماری ویڈیو سمے پر آپ لوگوں کے پاس ضرور پہنچے گی. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ کم سے کم ایک لائک اور ایک کمنٹ ضرور کیا کریں, اس سے ہماری ویڈیو تیزی سے آگے بڑھتی ہے. اور آپ لوگوں کو کس ٹاپک پر کون سی ویڈیو پسند آتی ہے آپ لوگ کمنٹ کیا کریں, جس سے میں آپ کے پسند کی ویڈیو آپ لوگوں کے پاس پہنچانے کی کوشش کروں. السلام علیکم.